अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप लोग सब खैरियत से होंगे। शोबिस की दुनिया से ख़बरें हैं, लेकिन जो सबसे अहम ख़बर है वो है सबा कमर की। सबा कमर जो है एक पोस्ट जो है वो वायरल हो रही है कि उनको कोई हेल्थ इश्यूज़ हो गए थे। एग्जैक्टली हुआ क्या था, क्या ऐसा हुआ कि उनको आईसीयू में एडमिट करना पड़ा और अब उनकी कैसी कंडीशन है, इसके बारे में बात करेंगे। उर्वा हुसैन जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। कुछ लोगों को ये लग रहा है कि उनके घर कोई खुशखबरी है, लेकिन उसको लेके उन्होंने बड़ा एक इंटरेस्टिंग जवाब दिया। एंड इट इज़ थॉट प्रोवोकिंग कि कैसे कोई किसी की पर्सनल लाइफ में विदाउट नोइंग एनीथिंग कोई भी अमल दखल कर देता है या फजूल सी बात कर देता है। लेकिन उर्वा ने बड़ी स्मार्टली उसका जवाब दिया, उसके बारे में बात करेंगे। और पाकिस्तानी एक अदाकारा हैं हिना रज़वी, शर्मीन के नाम से भी लोग उन्हें जानते हैं, उनकी डिवोर्स हो गई है और उन्होंने जो है एक स्टोरी शेयर की और उसमें उन्होंने बताया कि उनकी सेपरेशन उनके हस्बैंड से हो गई है। इसके बारे में हम बात करेंगे। जी, सबसे पहली जो ख़बर है वो ये है कि सबा कमर जो है उनकी तबीयत नासाज थी। शी वॉज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल और इंटेंसिव केयर यूनिट में वो थी। इंटेंसिव केयर यूनिट में उसी इंसान को रखा जाता है जिसकी आप कह लें कि कंडीशन ठीक नहीं होती या उसको ख़ास केयर चाहिए होती है या जान को ख़तरा होता है, मतलब सीरियस कंडीशन होती है। एग्जैक्टली हुआ क्या? सबा कमर जो हैं वो कराची में एक इवेंट, अपना कोई प्राइवेट इवेंट था मेरे ख़्याल से, कोई फ्रेंड्स वगैरह के साथ वो गैदरिंग थी, उसमें वो थी मौजूद। और वहाँ पे उनको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हुआ, यानी कि उनको सांस लेने में तकलीफ़ हुई और साथ साथ जो है उनको चेस्ट पेन हुआ, यानी कि सांस लेने में तकलीफ़ हुई, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और चेस्ट पेन, चेस्ट डिस्कम्फर्ट भी आप कह सकते हैं। और एक अजीब सी कैफियत होती है। फ़ौरन जो उनके दोस्त थे उन्होंने उनको करीबी एक अस्पताल था वहाँ पे उनको एडमिट किया और उनको एडमिट किया, डॉक्टर्स ने प्रॉपर उनको मॉनिटर किया, उनको आईसीयू में सबसे पहले शिफ्ट किया गया। और फिर जब प्रॉपर मॉनिटर किया तो पता चला, जब टेस्ट आए, कि जी इनको हार्ट अटैक हुआ है। अब ये जो हार्ट अटैक है इसको कहा जाता है मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शन। अब ये मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शन क्या है? ये बेसिकली जो आर्टरीज़ को ब्लड जो फ़्लो हो रहा होता है, जो पहुंच रहा होता है, कह लें कि उसका फ़्लो कम हो जाता है और बाज़ औक़ात मुकम्मल तौर पे रुक जाता है और उसके नतीजे में ये सब कुछ होता है। और ऐसे ही कुछ हुआ, उनको चेस्ट पेन हुआ, डिस्कम्फर्ट हुई, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हुई। ये सब के लिए इम्पॉर्टेंट है कि जब भी ऐसे कोई सिम्टम्स हों तो आप फ़ौरन विदाउट इग्नोरिंग इट डॉक्टर के पास जाएं, बिकॉज़ हम पाकिस्तानी जो हैं हेल्थ को सीरियसली नहीं लेते हैं अनटिल अनलेस के बहुत ही कोई संजीदा मसला हो जाए। लेकिन खैर सबा कमर के साथ जब ये हुआ तो उनको करीबी हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया और उनको बर वक्त जो है वो मेडिकल हेल्प जो उनको चाहिए थी वो उनको मिली और अब जो है वो बिल्कुल ठीक हैं। 28 जुलाई की रात को ये सब कुछ हुआ था और एक उनका छोटा सा स्टे था, एक आधे दिन का हॉस्पिटल में, और उसके बाद उनको डिस्चार्ज कर दिया गया। अगस्त 1 को जो है कि ख़बर आई कि वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पे ठीक हैं। लेकिन ये बात जो है वो पता चल गई कि उनको हार्ट अटैक हुआ। हम लोग हमेशा यूजुअली ये होता है कि ख़वातीन का हार्ट अटैक जो होता है वो जल्दी से रजिस्टर नहीं होता, मर्दों का तो हम सुन रहे होते हैं, लेकिन ख़वातीन को भी हार्ट अटैक्स बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन उसका डायग्नोसिस जो है वो सही तरह से नहीं हो पाता है। और बहुत सारी वजूहत हैं। आप देखें सबा कमर इतनी फ़िट हैं, वो अपनी फ़िटनेस का ख्याल रखती हैं, खाने पीने का ख्याल रखती हैं, ज़ाहिर सी बात है शी इज़ एन एक्ट्रेस, तो वो हर तरह का अपनी सेहत का ख्याल रखती हैं और फ़िटनेस का भी। अब यहाँ पे हमने पिछले कुछ दिनों से देखा कि ऐसी वीडियोस मंजर यहाँ पर आई कि यंग जवान लोग, सेहतमंद, जो फ़िटनेस का भी बहुत ख्याल रखते थे, उनको हार्ट अटैक हुआ और ऑन द स्पॉट कई लोगों की डेथ हो गई, जो कि हमने सोशल मीडिया पे देखा। उसके अलावा रूटीन में ये सब कुछ हो रहा है। तो यहाँ पे डॉक्टर्स जो हैं, मैं मेडिकल को ही इस तरह की बात यहाँ पे नहीं करूँगी, लेकिन ये क्यों हो रहा है? हर बीमारी की जड़ जो है वो है स्ट्रेस। हर किसी की लाइफ में इतना ज़्यादा स्ट्रेस है और इतने मसले मसाइल हैं। और मुझे ये लगता है आई वर्क एज अ कैंसर एडवोकेट, सो बहुत सारे ऐसे मेरे जानने वाले होते हैं जो मेरे ग्रुप का हिस्सा हैं, मैं उनसे बात करती हूँ और मैं बहुत टाइम से रिसर्च कर रही हूँ, बहुत टाइम से, और बेतहाशा मैंने रिसर्च की। और रूट कॉज जो है हर बीमारी की वो टेंशन है, वो स्ट्रेस है, वो एंजाइटी है, वो डिप्रेशन है। और बदकिस्मती से आप जो है अपने गम परेशानी अपने हद तक रखते हैं, खुल के किसी को बता नहीं सकते और फिर ऐसा ही कुछ होता है। सो बज़ाहिर बहुत लग रहा होता है कि सब बहुत स्ट्रेस फ्री हैं, बड़ी ग्लैमरस लाइफ है, सेलिब्रिटीज़ की मैं बात कर रही हूँ, लेकिन ऐसा नहीं होता। हर इंसान की ज़िंदगी में बहुत मसले मसाइल होते हैं, वो हर किसी को हर चीज़ नहीं बता सकता। बज़ाहिर चीज़ें बहुत अच्छी नज़र आ रही होती हैं। खैर, अच्छी बात यह है कि
صبا قمر جو ہے شی از آؤٹ آف ڈینجر اور مکمل طور پہ وہ صحت یاب ہو گئی ہیں. ظاہر سی بات ہے اب ان کو پریکاشنس لینی پڑیں گی, اپنی صحت کا مزید خیال رکھنا پڑے گا. فینس وہ ویری اپسیٹ اباؤٹ اٹ, بٹ شکر ہے کہ شی از آؤٹ آف ڈینجر, شی از ڈوئنگ آل رائٹ. اور ہماری دعا ہے کہ صبا جو ہے وہ ایک صحت مند اور اچھی زندگی گزارے. اب جو دوسری خبر ہے وہ ایک پاکستانی ایکٹریس ہیں حنا رضوی, ان کو شرمین رضوی بھی کہا جاتا ہے, شرمین. ان کی 2024 اپریل میں شادی ہوئی تھی ایک اپنے بڑے قریبی دوست کے ساتھ جن کا نام عمار احمد ہے. عمار جو ہے وہ تھیٹر ایکٹر ہے, حنا جو ہے کافی سالوں سے ایکٹنگ کر رہی ہیں. وہ سنگیتا کی بیٹی ہیں, لیکن وہ سنگیتا کو بہن کہتی ہیں, بیسکلی ان کی بیٹی ہیں. تو کیونکہ سنگیتا نے ان کو پالا نہیں ہے, پالا ان کی نانی نے تھا ان کو. تو ان کی شادی ہوئی تھی اپریل 2024 میں عمار کے ساتھ, اور ابھی جو ہے انہوں نے اناؤنس کیا ہے کل کہ جی میری سپریشن ہو گئی ہے. ان کے ہسبینڈ کی اگر پروفائل ہم دیکھیں جا کے انسٹا پہ, تو انہوں نے آخری جو ہے نا کے ساتھ پوسٹ ڈالی تھی وہ 4 مئی کی تھی, اور 4 مئی کو وہ عمران اشرف کے ساتھ کہیں پہ تھے اور ان کے ساتھ انہوں نے پکچر جو ہے وہ شیئر کی تھی. عمار احمد جو ہے وہ تھیٹر ایکٹر ہیں, ڈیفینیٹلی اچھے ہوں گے, میں نے ان کا کبھی کام نہیں دیکھا. آئی ڈڈ ناٹ لائک ہیم, پتہ نہیں فار سم ریزنس. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو دیکھ کے دل نہیں چاہتا کہ آپ ان کا کام دیکھیں. سو خیر, حنا رضوی کے ساتھ میں نے ایک پروجیکٹ کیا تھا. حنا رضوی کا ایگزیکٹلی کیا کہنا تھا اور انہوں نے کیا پوسٹ کیا وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. حنا رضوی کا کہنا تھا کہ ود اے ہیوی ہارٹ آئی اناؤنس دیٹ مائی ہسبینڈ عمار احمد خان اینڈ آئی ہیو سیپریٹڈ. آئی ریکویسٹ ایوری ون ٹو رسپیکٹ آر پریویسی. It wasn't an easy step and we both need time to further decide what's best for the future of our relationship, of this relationship basically. Till then, please don't judge us, as the dynamics of a marriage are only known to the two individuals bonded in it. Thank you. This is my personal show and I do share so many things with my subscribers and I consider them my family, especially جو میرے vlog والے channels ہیں, and I love sharing things with them. So it's not a typical show کہ جس میں چیزیں نہ بتاؤں, اور تو میں بہت ساری چیزیں شیئر کرتی ہوں, یہاں پہ بھی میں شیئر کروں گی. سب سے پہلے تو حنا نے جو بات کی کہ ہم دیکھیں گے کہ آگے ہمارا جو ریلیشن شپ ہے وہ کیسے چلتا ہے. فی الحال ہم لوگ سیپریٹ ہو چکے ہیں, ڈیورس انہوں نے نہیں اناؤنس کی ہے. سیپریشن مطلب وہ الگ ہو چکے ہیں, اور ایسا ہی ہوتا ہے کہ بس سیپریشن اناؤنس ہوتی ہے, اس کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ شاید اب ڈیورس ہوگی. لیکن انہوں نے یہی کہا کہ رشتے میں جب دو لوگ ہوتے ہیں انہی کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے ڈائنامکس کیا ہیں, کیا بیت رہی ہے, کیا ان کے بیچ میں ہے جس کی وجہ سے وہ اس طرح کا ڈیسیجن لے رہے ہیں. بس میں اتنا ہی کہوں گی کہ حنا کے ساتھ میں نے ایک پروجیکٹ کیا تھا, اور میں کہتی ہوں کہ میں نے زندگی میں ایسا ایکسپیرینس نہیں کیا. جس طرح سے میں نے نگیٹیوٹی جھیلی ہے, اور میں کہتی ہوں کہ اللہ معاف کرے. اچھی بات نہیں ہوگی کہ اگر میں ڈیٹیلز شیئر کروں, اور لیکن اگر میں یہ کہوں کہ خطرناک تو غلط نہیں ہوگا. مزید میں کچھ نہیں کہوں گی, اور وہی والی بات ہے کہ آپ لیٹ گو کر دیتے ہیں لوگوں کو جو آپ کے ساتھ برا کرتے ہیں, لیکن آپ بھولتے نہیں ہیں. تو میں بھولی نہیں ہوں, اور میرے علاوہ اور بہت سارے لوگ ہیں جو حنا رضوی کے ڈسے ہوئے ہیں. اب یہاں پہ نہیں پتا کہ کس کی غلطی ہے, میاں کی ہے یا حنا کی ہے. ڈیورسز آج کل بہت عام بات ہو گئی ہے, اور شوبز میں بھی ہر دوسرے دن ایک پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ جی کپل کی ڈیورس ہو گئی ہے, کل شادی ہوئی تھی اور آج جو ہے طلاق ہو گئی ہے. اور عام زندگی میں بھی ہم لوگوں کا سن رہے ہوتے ہیں. میرے خیال سے لوگوں میں جو ہے برداشت ختم ہو گئی ہے ریلیشن شپ کو لے کے. بٹ خیر جو بھی ہوا آپ کے سامنے ہے. اس وقت یہ خبر وائرل ہو رہی تھی کہ حنا کی سیپریشن ہو گئی ہے, اور پھر بھی میں نے پھر بھی دعا دی کہ عورت ذات ہے, اور یہ مشکل ٹائم ہوتا ہے کسی سے رشتہ ٹوٹنا. شی واز سو ڈیسپریٹ ٹو گیٹ میرڈ اینڈ فائنلی شی گاٹ میرڈ, اور پھر وہ شادی نہیں چلی, تو اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. پریئرس فار ہر, اور آئی جسٹ ہوپ کہ وہ اپنے آپ کو پازیٹیو کرے, اپنے آپ کو بدلے تاکہ اس کی لائف آسان ہو. بیکاز آپ جس طرح کے ہوتے ہیں آپ اسی طرح کے لوگ جو ہیں اٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں. خیر بہت پرسنل باتیں ہو چکی ہیں. اب ہم آ جاتے ہیں عروہ حکین کی طرف. حکین میں جیسے کہہ رہی ہوں کہ یوزلی لوگ کہتے ہیں جن کی جو اسپیلنگ ہے اس کی پروننسیشن کچھ ایسی بنتی ہے, بٹ اٹس حسین. تو عروہ جو ہیں, اگر ان کی ہم بات کریں تو عروہ جو ہے آف کورس ایوری بڈی نوز دیٹ شی گاٹ میرڈ اے فیو ایئرز بیک, اینڈ ابھی جو ہے ان کی ایک پکچر بہت زیادہ وائرل ہو رہی تھی جس میں ان کا جو ہے وہ بیبی بمپ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ہے. سو ایک رومر تھی, لوگوں نے اس پہ باتیں کی کہ جی شی مسٹ بی ایکسپیکٹنگ, لیکن عروہ نے اس کا بڑا اچھا رسپانس دیا. ویری ویری اسمارٹ, بجائے اس کے کہ اس پہ اپ سیٹ ہونا یا کچھ کرنا, بڑا آپ کہتے ہیں نا انٹیلیجنٹ ایک رسپانس تھا. عروہ نے اس پہ کیا لکھا جب ان سے پوچھا گیا کہ کہ شاید یہ بیبی بمپ ہے اور شی از ایکسپیکٹنگ
her first baby, but it wasn't like that. And she said, I'm mean to that, but it's only a food bump at the moment, and definitely a very well edited out angle to get the clickbait. Nevertheless, thank you everyone for all the duas and congratulating messages. I really enjoy them, and they turned out to become a fun way of getting in touch with all my extended family, industry colleagues and friends. It was very smart, and she said it was just an edited पिक्चर, और ये जो है बेबी बम्प नहीं है बल्कि ये फूड बम्प है, यानी कि थोड़ा बहुत खाने पीने से जो आपकी बेली बढ़ जाती है. और उन्होंने ये कहा कि अच्छी बात है, ये इस बहाने जो है मेरे अपने दोस्तों से, अपनी एक्सटेंडेड फैमिली से, फ्रेंड्स वगैरह से, कुलीग से मुलाकात तो हो गई. उन्होंने इसी बहाने मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन कहा. सो इट वाज विटी, इट वाज नाइस जिस तरह उन्होंने रिस्पांस दिया. और यहाँ पे मैं ये कहूँगी कि खुदा के लिए जो शादीशुदा लोग हैं और उनके 2-3 साल या 1 साल जितना भी टाइम हो गया, शादी हो गई और अगर बेबी नहीं हो रहा है, डोंट आस्क दैम कि बच्चे क्यों नहीं हो रहे हैं, बच्चे कब होंगे. मैं इतने पढ़े लिखे लोगों को देखती हूँ इस तरह की बातें वो कर रहे होते हैं. हो सकता है उनको नहीं हो रहे हों, उनको कोई मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस हों, वो ना चाह रहे हों, और बहुत सारी वजूहत होती हैं. सो ये एक बहुत पर्सनल मामला है, और कोई कितना भी ये शो करे कि उसको फ़र्क नहीं पड़ता, हर बंदा इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है. सो किसी को भी काम नहीं करना चाहिए कि एक मैरिड कपल से ये पूछे कि जी आर यू एक्सपेक्टिंग, व्हाट्स योर प्लान, आपने सोचा हुआ है कि आप बेबी कब करेंगे. इस तरह के सवालात बहुत कॉमन है हमारी सोसाइटी में. सो आई थिंक इट इज़ क्रिमिनल, इट इज़ वेरी वेरी क्रिमिनल. खैर, ये थी कुछ ख़बरें शोबिज़ की दुनिया से. फिर मैं हाज़िर होंगी इसी तरह की कुछ ख़बरें लेके. और डू लेट मी नो, जो मैंने बातें की हैं उसमें से कोई ऐसी बात जिससे आप इत्तेफाक नहीं करते, या कोई ऐसी बात जिससे आप इत्तेफाक करते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा.